अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं ऑडियो कुतुब खाना, जिसमें हम एम.ए. राहत का उर्दू नावल काला जादू की ऑडियो पेश कर रहे हैं। जिन दोस्तों ने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबा दें ताकि अच्छी अच्छी किताबों की ऑडियो अब तक पहुंचती रहे। शुक्रिया। चलिए शुरू करते हैं। कहाँ से आए हैं? मियां सांसी के रहने वाले हैं या कहीं बाहर से आए हैं? बुजुर्ग नियाजुल्लाह ने बदस्तूर नरम लहजे में पूछा और मैं एक बार फिर चौंक पड़ा। अगर मेरे माँ बाप इस घर में नहीं रहते तो शमसा यहाँ कहाँ से आई? मैंने बुजुर्ग के अकब में अंदर झांकते हुए कहा, जनाब यहाँ अभी मेरी बहन आई है, शमसा है इसका नाम। स्याह बुरका ओढ़े हुए थी, हाथ में चटाई की बनी हुई एक टोकरी थी। वो मेरी बिछड़ी हुई बहन है। रेलवे स्टेशन पर मैंने इसे देखा लेकिन रेल दूर निकल चुकी थी। मैंने जंजीर खींचकर रेल रोकी और नीचे कूद पड़ा। जब रेलवे स्टेशन पर पहुंचा तो वो तांगे में बैठकर चल पड़ी थी और बामुश्किल तमाम मैं दूसरे टांगे में इसका पीछा करता हुआ यहाँ तक आया हूँ। मैंने इसे अपनी आंखों से आपके घर में दाखिल होते हुए देखा है। नियाजुल्लाह की आंखें हैरत से फैल गईं। तुम्हारी बहन शमसा? जी वो अभी अभी बुरके में मलबूस, मगर वो तो मेरी बेटी अजीजा है। अपनी खाला के यहाँ गई थी, 1 माह के बाद वापस आई है। हो सकता है तुम्हें गलत फहमी हुई हो। अच्छा यूं करो, आओ जरा अंदर आओ। आ जाओ। झिझकने की जरूरत नहीं। मैं हिचकिचाया तो नियाजुल्लाह साहब ने मेरा हाथ पकड़ लिया और दरवाजे से अंदर ले गए। छोटा सा सैन, इसके बाद बरामदा जिसके अंदर 3 कमरों के दरवाजे और न जाने क्या किया। बरामदे में एक तख्त पड़ा हुआ था जिस पर दरी और सफेद चादर बिछी हुई थी। एक तरफ चौकी बिछी हुई थी जिस पर जाय नमाज तय की हुई रखी थी। जाय नमाज पर हजारा तस्बीह रखी हुई थी। बुजुर्ग मुझे बरामदे में ले आए और तख्त पर बैठने का इशारा किया। फिर इन्होंने आवाज लगाई, अजीजा बेटी, अजीजा जरा बाहर आओ। आई अब्बा जान, कपड़े बदल रही हूँ। जवाब मिला। बुजुर्ग खुद भी मुझसे कुछ फासले पर तख्त पर बैठ गए। वो बदस्तूर मेरा जायजा ले रहे थे और मेरे चेहरे पर बिखरे हिज़्न मलाल से मुतासिर मालूम होते थे। फिर उन्होंने कहा कि मियाँ कहाँ से आ रहे हो? शक्तिपुर से। ओहो अच्छा, मगर तुम्हारी बहन कैसे बिछड़ गई थी तुमसे? अभी इनका सवाल खत्म ही नहीं हुआ था कि दरमियानी दरवाजे से एक लड़की अंदर दाखिल हुई। सफेद सलवार कमीज में मलबूस, अच्छे खदोखाल, उम्र तकरीबन 26-27 साल, मगर ये चेहरा शमसा का नहीं था। खदोखाल भी नहीं मिलते थे। फिर न जाने क्या हुआ था, मुझे इस चेहरे पर शमसा का धोखा क्यों हुआ था? कुछ गलती हो गई, यकीनन कोई गलती हो गई। मैंने तो शमसा को ही देखा था। हो सकता है इस बेवकूफ तांगे वाले ने, मगर नहीं, लड़की मुझे देखकर एकदम ठटक गई। इसने वापस दरवाजे के अंदर जाना चाहा लेकिन नियाजुल्लाह की आवाज उभरी, आ जाओ बेटी आ जाओ। लड़की ठिठकती हुई बरामदे में आ गई। मेरी निगाहें झुक गईं। नियाजुल्लाह साहब मुस्कुरा कर बोले, मियाँ फैसला करो, ये तुम्हारी शमसा है या हमारी अजीजा? मैं जल्दी से तख्त से नीचे उतर गया और शर्मिंदा लहजे में बोला, मैं बेहद शर्मसार हूँ, इंतहाई माफी चाहता हूँ, मुझसे गलती हुई है। अरे तो उठकर क्यों खड़े हो गए हो? हमारी अजीजा अगर तुम्हारी बहन शमसा बन जाए तो हमें तो कोई इतराज नहीं है। क्या बात है अब्बा मियाँ, कौन है ये? स्टेशन से तुम्हारा पीछा करते हुए आए हैं, बल्कि तुम्हारी वजह से अपना सफर खोटा कर चुके हैं। मैं समझी नहीं अब्बा मियाँ। स्टेशन पर आप बुर्का ओढ़े हुए थी, आपके हाथ में एक टोकरी थी जिसका एक हैंडल टूट गया था। क्या ऐसा हुआ था? मैंने बेख्तियार पूछा। जी हाँ ऐसा हुआ था, लड़की ने कहा, और मेरे दिल में उम्मीद की आखिरी शम्मा भी बुझ गई। ये ख्याल आया था कि एक लम्हे के लिए तांगे वाले की गलत रहनुमाई से मैं यहाँ आ गया। हो सकता है शमसा किसी और सिमत निकल गई हो, मगर टोकरी के वाक़े का एतराफ इस बात की जमानत था कि मेरी आंखों ने ही धोखा खाया था। इसी वक्त दरवाजे पर दस्तक हुई और नियाजुल्लाह साहब चौंक कर इधर देखने लगे। फिर बोले, पता नहीं कौन है, मैं देखता हूँ। लड़की हैरान सी खड़ी मुझे देख रही थी। वैसे ही क्या हमाकत हो रही थी कि मजीद यहाँ रुकता। नियाजुल्लाह के पीछे पीछे ही दरवाजे तक आया। दरवाजा खुला तो सामने ही इस तांगे वाले की शक्ल नजर आई जिसके मरील घोड़े ने बमुश्किल तमाम यहाँ तक पहुँचाया था। तांगे वाला मेरी शक्ल देखते ही, नोट उड़ा लाए हैं जी आपका, फूटे पैसे ले लें। नियाजुल्लाह चौंक कर मुझे देखने लगे। तांगे वाले की बात ऐसी थी कि मुझे हंसी आ जाती, मगर तकदीर में तो आंसू ही आंसू लिखे थे। हंस न पाया। तांगे वाले से कहा, भाई मैंने तुमसे फूटे पैसे वापस तो नहीं मांगे थे। हैं? तांगे वाला हैरत से बोला, मगर नोट तो जी आपने हमें 10 रुपए का दिया था और यहाँ तक का बनता है 1.25 रुपया, बाकी पैसे का हम क्या करें? तांगे वाला मासूमियत से बोला। नियाजुल्लाह साहब ने मेरी तरफ देखा, फिर हाथ बढ़ाकर तांगे वाले से पैसे ले लिए
और तांगे वाला इत्मीनान से वापस मुड़ गया। नियाजुल्लाह साहब हंसते हुए मुड़े और पैसे मेरी तरफ बढ़ाते हुए बोले, ये तो अपना रिज्क अल्लाह ही से मांगते हैं मियाँ, किसी इंसान से बख्शिश लेने की आदत नहीं इन्हें। ये तुम तैयार कहाँ के लिए हो रहे हो? जी मैं जाना चाहता हूँ और एक बार फिर आपसे माफी मांग रहा हूँ। आपकी जगह और कोई होता तो इस हरकत से नाराज हो जाता, लेकिन आपने, खुदा आपको इसका अजर दे। सारी बातें ठीक हैं, मगर आप तशरीफ कहाँ ले जा रहे हैं? आइए, अब आप हमें ऐसा गिया गुजरा भी ना समझें कि हम आपको एक प्याली चाय भी ना पिला सकें। और जहाँ तक बात रही आपकी गलत फहमी की, मियाँ गलत फहमी इंसानों ही को होती है, इसमें बुराई की क्या बात है? बल्कि हमें तो अफसोस है कि आपका नुकसान हुआ। न जाने कहाँ तक का टिकट होगा, यहाँ उतरना पड़ा। अब वापस जाओगे तो नया टिकट लेना पड़ेगा। मैंने जल्दी से जेब से टिकट निकाल कर नियाजुल्लाह साहब के सामने रख दिया ताकि अपनी सुनाई हुई कहानी की तस्दीक कर दूं। नियाजुल्लाह साहब ने एक बार फिर मेरा हाथ पकड़ा और मुझे वापस लाकर तख्त पर बिठा दिया। लड़की अभी तक अपनी जगह पर खड़ी हुई थी। नियाजुल्लाह ने इससे कहा, अजीजा बेटी, थकी हुई तो होगी, लेकिन हम जानते हैं कि हमें नाश्ता कराए बगैर तुम्हें नींद नहीं आएगी, और फिर अब तो हमारे मेहमान भी आए हैं। चुनाचा हो जाए जरा तैयारी। अंडे निमत खाने में रखे हैं और तुम्हारे हाथों के बेमिसाल पराठे। मियाँ ना मालूम मजा ना आ जाए तो हमारा जिम्मा। बैठो, तकल्लफ पर तकल्लफ किए जा रहे हो। मियाँ लखनऊ के हो क्या? बैठो भाई बैठो, कम अज कम अपना नाम तो बता दो। कुछ ऐसा अजीब लहजा था इनका, ऐसी अपनायत और मोहब्बत थी कि हल्क में फंसा हुआ गोला फूट बहा और न जाने कब किस तरह आंसू के साथ सिसकियां उबल पड़ी। अजीजा जो दरवाजे की जानिब मुड़ने ही वाली थी, ठटक कर रह गई। नियाजुल्लाह भी हैरान रह गए थे, मगर मैं क्या करता? न जाने क्यों मैंने इस लड़की को शमसा के रूप में देख लिया था और मेरा वजूद तहबाला होकर रह गया था। फिर न जाने दिल में क्या क्या आस लिए इस दरवाजे तक का फासला तय किया था। बरसों के बिछड़ी हुओं को देखने की आस बंधी हुई थी, लेकिन नियाजुल्लाह और अजीजा मुझे ताज्जुब से देखते रहे। इनके सामने इस तरह रोते हुए सख्त शर्मिंदी हो रही थी, लेकिन बंद टूट गया था। बहाव रोके ना रोक रहा था। दोनों हाथों से चेहरा छुपा लिया, फिर भी बर्दाश्त न हो सका तो तेजी से दरवाजे की सेमत दौड़ पड़ा और दरवाजा खोलकर बाहर निकल गया। नियाजुल्लाह की आवाजें सुनाई दी थी, यकीनन रोक रहे होंगे, मगर मैं न रुका और इनके घर से बहुत दूर निकल आया। इस आलम में सड़कों पर भागना बड़ा अजीब सा था, खुद को संभालना जरूरी था। सामने ही बोर्ड का एक दरख्त नजर आया जिसका तना बेहद चौड़ा था। इसकी आड़ में रुक गया, इधर उधर देखा। वैसे भी सांसी बहुत बड़ी जगह नहीं थी, आबादी भी बहुत ज्यादा नहीं थी। चुनाचा इस वक्त भी आसपास लोग नजर नहीं आए और यहाँ मुझे काफी सुकून मिला। दरख्त के तने से टेक लगाकर बैठ गया, आंसू खुश्क किए। भूरिया चरण के खिलाफ दिल में जो नफरत थी वो इंतहा को पहुंची हुई थी। क्या करूं, इस कम वक्त का क्या करूं? हमेशा ऐसी चोट देता है कि दिल सीने से बाहर निकल आए। यकीनी तौर पर वो भी मेरा नजरी धोखा था। मैं न जाने कौन से बेहतर रास्ते की सीमत सफर कर रहा था। इधर मेरी मंजिल हो और फिर रतौली के इस सक्के ने जो कुछ बताया था वो भी मेरे लिए बायस दिलचस्पी था, लेकिन भूरिया चरण कम वक्त मुझ पर भरपूर निगाहें रखे हुए था और कहीं भी मेरी दाल गलने नहीं दे रहा था। वो लड़की शमसा की शक्ल में दिखाकर इसने मुझे रीढ़ से नीचे उतार दिया था। खैर भूरिया चरण, एक वक्त तो ऐसा आएगा जब मैं तुझ पर हावी हो जाऊंगा। जो ख्याल तेरे दिल में है इसकी तकमील न करने को तो मैंने अपना ईमान बना लिया है और इस ईमान को जिंदगी से ज्यादा कीमती करार दे दिया है। देखूंगा इस जद्दोजहद में जिंदगी कब और किस तरह चली जाती है, लेकिन पीर भागन के मुकद्दस मजार की बेइज्जती या बेहुरमती अपने पूरे खानदान की जिंदगी की कीमत पर भी नहीं करूंगा। हाँ भूरिया चरण, मैं ऐसा कभी नहीं करूंगा। तू भी देखना कि तेरा वास्ता एक मुसलमान से पड़ा है। दिल में न जाने क्या क्या तस्वरात आते रहे। शहर में रौनक होती चली गई। अब ज्यादा लोग आते जाते नजर आ रहे थे। पहले तो ये सोचा था कि किसी गलत तांगे का ताक़ुब कर बैठा हूँ, लेकिन जब नियाजुल्लाह साहब की बेटी ने टोकरी गिरने के वाक़े को भी तस्लीम कर लिया तो इसके बाद कोई शक नहीं रह गया और अब यहाँ शमसा की तलाश बेकार ही थी। बहुत देर तक वहाँ बैठा रहा। इसके बाद सांसी शहर का जायजा लेने के बारे में सोचा और वहाँ से चल पड़ा। बस यूं ही न जाने कहाँ मारा मारा फिरता रहा। कोई तस्वर ज़हन में नहीं था। खाने पीने का भी कुछ होश नहीं था। दिल था कि मुसलसल रो रहा था। दोपहर हो गई और सूरज अरूज पर पहुंच गया। गर्मी काफी थी। मैं एक दरख्त के साए में जा बैठा। सुबह से कुछ खाया पिया नहीं था। बैठा हुआ ये सोच रहा था कि अब यहाँ रुकना बेकार है। रेलवे स्टेशन जाऊं और अपना हुलिया दुरुस्त करूं और सांसी से कहीं और चल पड़ूं। कहाँ?
مراد آباد کا سفر بھی کیا جا سکتا ہے۔ باقاعدہ معلومات حاصل کرنے کے بعد ممکن ہے ان صاحب کے بارے میں کچھ معلوم ہو جائے، اور ان سے ماموں ریاض کے بارے میں۔ اب تو کوئی جگہ ایسی نہیں رہی تھی جہاں اعتماد کے ساتھ جا سکتا اور اپنے ماں باپ کو تلاش کر سکتا۔ کتنی عجیب و غریب بات تھی، میں نے خود ہی انہیں چھوڑا تھا، ان سے دور ہو گیا تھا، میں ان کی مشکلات میں ساتھ نہیں دے سکا تھا، اور اب میری آرزو تھی کہ وہ ایک بار پھر نظر آ جائیں۔ اس کے علاوہ کچھ بھی تو نہیں تھا میری زندگی میں، نہ صحیح، لیکن بہرحال جینا تو ہے۔ وقت کچھ اور گزرا تھا کہ میں نے کسی کے قدموں کی آہٹ سنی، کوئی میرے سامنے آ کر کھڑا ہو گیا تھا۔ چونک کر دیکھا تو نیاز اللہ صاحب تھے، بڑی سنجیدہ نگاہوں سے مجھے دیکھ رہے تھے۔ میں گھبرا کر کھڑا ہو گیا۔ آپ؟ میں نے حیران لہجے میں کہا۔ ہاں میاں، ہم ہی ہیں، نیاز اللہ صاحب عجیب سے انداز میں بولے۔ میں انہیں دیکھتا رہا۔ وہ دوبارہ بولے، کسی کو اس طرح ذلیل کرنا خلاف انسانیت ہے اور خلاف مذہب بھی۔ ہم نے تھوڑی سی میزبانی کرنا چاہی تھی، مگر تم نے ہمیں اس قابل نہیں سمجھا۔ وجہ جان سکتے ہیں؟ نہیں جناب، میں آپ کو ذلیل نہیں کرنا چاہتا تھا۔ مسلمان ہو؟ الحمدللہ، میں نے کہا۔ تو پھر گناہ کیا ہے تم نے، اس کا کفارہ ضرور ادا کرو۔ میں آپ سے بہت شرمندہ ہوں نیاز اللہ صاحب، ان الفاظ سے کفارہ ادا نہیں ہوتا۔ اٹھو، ہمارے ساتھ چلو، ہمیں شرف میزبانی بخشو، جب چاہے جہاں چاہے جانا، ہم بلا راستہ کیوں روکیں گے؟ خدا آپ کو زمانے کی آفتوں سے محفوظ رکھے نیاز اللہ صاحب، میں نہایت منحوس انسان ہوں۔ انتہائی سبز قدم جہاں میرے قدم رکتے ہیں وہاں مصیبتوں کا آغاز ہو جاتا ہے۔ خوب میاں، یہ نحوست وغیرہ ہندوؤں کا عقیدہ ہے، اسلام میں اس کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ اللہ اپنی مخلوق سے بہت پیار کرتا ہے اور ہم سب اس کے بندے ہیں، وہ کسی کو منحوس بنا سکتا ہے۔ خیر چھوڑو، کیا ایک بار پھر غریب خانے پر چلنے کی درخواست کر سکتے ہیں؟ جو حکم، میں نے آہستہ سے کہا۔ رستے میں نیاز اللہ نے کہا، نام ابھی تک نہیں جانتے تمہارا؟ مسعود ہے میرا نام۔ ماشاء اللہ، وہ بولے اور خاموش ہو گئے۔ فاصلہ طے ہوا۔ اندر عزیزہ موجود تھی، مجھے دیکھ کر بڑے خلوص سے مسکرا دی۔ آپ لے آئے انہیں ابا جان؟ میں ان سے ناراض ہوں۔ کیوں بھائی؟ یہ مجھے بہن سمجھ کر میرے پیچھے آئے تھے، لیکن مجھے دیکھ کر انہوں نے مجھے بہن نہیں تسلیم کیا۔ اتنی بری ہوں میں؟ انہی سے پوچھ لو، مسعود ہے ان کا نام۔ بول ہی نہیں رہی میں، ان سے یہ خود جواب دیں، عزیزہ نے کہا۔ جی جناب، کیا فرماتے ہیں؟ نیاز اللہ بولے۔ ذمہ دار آپ لوگ ہیں، میرا قصور نہ ہوگا۔ جس نے مجھ سے خلوص برتا، جس کے دل میں میرا پیار پیدا ہوا، وہ تباہ و برباد ہو گیا۔ یہاں تک کہ میرے گھر والے بھی، شمسہ میری بہن ہے، وہ سب مجھ سے بچھڑ گئے ہیں۔ میری ماں، میرے باپ، میرے ماموں سب میری نحوست کا شکار ہو گئے۔ آپ کو بہن کی شکل میں دیکھا کچھ نظری دھوکہ ہو گیا تھا۔ آپ کے پیچھے بہت سے ارمان لے کر آیا، یہ خیال تھا میرا کہ اب ماں باپ بھی نظر آ جائیں گے، مگر مجھے افسوس ہے کہ میں آپ کی بہن نہ نکلی۔ بہن جیسی تو ہو سکتی ہوں۔ جہاں تک آپ کے منحوس ہونے کا تعلق ہے تو میرا ایمان پختہ ہے، خدا اپنے بندوں کو منحوس نہیں بناتا، اس لیے آپ ہماری فکر نہ کریں۔ کاش آپ کو علم ہے کہ ابا میاں سارا دن آپ کے پیچھے پھرتے رہے ہیں۔ میں چونک پڑا۔ ہاں مسعود میاں، آج ہم بھی جاسوس بن گئے، تمہارا تعاقب کرتے رہے، یہ دیکھتے رہے کہ تم کہاں کہاں جاتے ہو، اور جب تھک گئے تو تمہارے سامنے پہنچ کر تم سے یہاں آنے کی درخواست کر ڈالی۔ جس نے بھی مجھ سے اتنا پیار برتا ہے وہ مشکلات کا شکار ہو گیا ہے۔ آپ بھی وہی سب کچھ کر رہے ہیں۔ خدا آپ کو محفوظ رکھے۔ یہ معاملہ ہمارا اور خدا کا ہے، اسے ہمارے اور اس کے درمیان رہنے دو، اور تم غسل کر لو۔ جاؤ بھائی، ہم نے آج ناشتہ تک نہیں کیا۔ صبح کو میری صورت جو دیکھ لی تھی، میں ہنس پڑا۔ میں نے بھی دیکھی تھی، مگر میں ناشتہ بھی کر چکی ہوں اور دوپہر کا کھانا بھی کھایا ہے۔ جائیے، وہ غسل خانہ ہے، عزیزہ نے کہا، اور میں گردن جھٹک کر غسل خانے کی طرف چل پڑا۔ میری سسکیوں سے متاثر ہو گئے ہیں بیچارے، مگر میں کسی قیمت پر ان کے ہاں پڑاؤ نہیں ڈالوں گا۔ میں نے فیصلہ کیا تھا۔ کھانا کھایا اور پھر دونوں باپ بیٹی گھیر کر بیٹھ گئے۔ نیاز اللہ بولے، پہلے ہمارے بارے میں سن لو۔ ہمارا نام نیاز اللہ والضمیر اللہ ہے۔ سانسی ہی میں پیدا ہوئے، پلے بڑھے، کو ہم نے آدھا ہندوستان دیکھا ہوا ہے، لیکن قیام یہی رہا۔ ہمارے والد ضمیر اللہ صاحب کے پاس کچھ زمینیں تھیں جن سے کفالت ہوا کرتی تھی۔ بعد میں وہ زمینیں ہمیں منتقل ہو گئیں اور ہم ان کی دیکھ بھال کرنے لگے۔ شادی ہو گئی، والد صاحب اور والدہ صاحبہ کا انتقال ہو گیا۔ ان کے اکلوتے تھے، جس کی وجہ سے تنہا رہ گئے، پر خود ہی کچھ بزرگوں کی کرم فرمائی سے شادی وغیرہ کا سلسلہ ہوا۔ شادی ہو گئی، مگر اہلیہ بہت عرصے تک ہمارا ساتھ نہ دے سکیں اور اپنی ایک نشانی چھوڑ کر اس دار فانی سے کوچ کر گئیں۔ ہم نے اپنی تمام محبتیں اپنی بیٹی عزیزہ کو سونپ دیں
اور ہم باپ بیٹی زندگی گزارنے لگے، لیکن بیٹیوں کا ساتھ کچا ہوتا ہے۔ عزیزہ بیٹی کی شادی کی ہم نے اور بالکل ہی تنہا رہ گئے۔ تقدیر نے عزیزہ کے شوہر کو زندگی کی مہلت نہ دی اور وہ اللہ کو پیارے ہو گئے۔ عزیزہ صرف 6 ماہ سہاگن رہ کر بیوہ ہو گئی اور اس کے بعد انہوں نے دوسری شادی کرنے سے انکار کر دیا۔ ہم نے بھی ڈلتی ہوئی عمر کے پیش نظر زمینیں فروخت کر دیں اور کچھ ایسی جائیداد خرید لی جس سے کرایہ وغیرہ حاصل ہو سکے۔ سو اب یہاں یہ چھوٹا سا گھر ہے، ہم باپ بیٹی ہیں اور یاد اللہ ہے، بس اس کے علاوہ زندگی کا کوئی اور مصرف نہیں۔ اس سے تمہیں یہ اندازہ ہو گیا ہوگا کہ ہماری زندگی کیا ہے، اور اس کے بعد ہم یہ حق رکھتے ہیں کہ تم سے تمہارے بارے میں پوچھیں۔ یہ بے بسی، یہ یاسیت تم پر کیوں طاری ہے؟ دیکھو میاں، گریز نہ کرنا۔ تمہیں اندازہ ہے کہ انسان ہی انسان کا دوست بھی ہوتا ہے اور دشمن بھی، لیکن ہمیں دوستوں میں تصور کرو۔ باقی رہا جہاں تک تمہارے وہم کا تعلق، تو ہو سکتا ہے تمہارے تجربات تمہیں یہ احساس دلاتے ہوں۔ ہمارا مسئلہ ذرا مختلف ہے، البتہ تمہیں ایک آزادی ضرور دی جاتی ہے کہ اگر کچھ بتانے سے خود تمہیں نقصان پہنچے تو پھر تمہیں مجبور نہیں کریں گے، لیکن خواہش مند ہیں اس بات کے کہ تم ہمیں اپنے بارے میں بتاؤ کہ چراغ سے چراغ جلتے ہیں۔ ہو سکتا ہے تمہاری مشکل کا کوئی حل ہمارے پاس ہو، اس بات سے انکار نہ کرنا۔ قدرت پریشانیوں کو دور کرنے کے لیے راستے متعین کرتی ہے، اور ان راستوں سے گریز کا مطلب پریشانیوں کو خود پر نازل رکھا جائے۔ میں اس مخلص شخص کا چہرہ دیکھتا رہا۔ الفاظ تو سمجھ میں آنے والے تھے، لیکن میرے تجربات کچھ اور کہتے تھے۔ دیر تک خاموش رہا۔ عزیزہ نے کہا، ابا میاں یہ ہمیں اس قابل نہیں سمجھتے، آپ انہیں مجبور نہ کریں۔ کتنی کوشش کر چکے ہیں آپ، انہوں نے ہمیں اپنا سمجھ کر ہی نہیں دیا۔ رہنے دے ابا میاں، ہمارا فرض ہے کہ ان کی خدمت کریں، اور جب تک یہاں رہنا مناسب سمجھے ان کی خاطر مدارات کریں۔ غیر واقعی کبھی آپ نے نہیں ہوتے۔ میں نے عزیزہ کی طرف دیکھا اور آہستہ سے بولا، عزیزہ بہن، آپ براہ کرم ایسی باتیں نہ کریں۔ میں تو محبتوں کو ترسا ہوا انسان ہوں۔ میں تو اپنے بھرے پورے گھر سے محروم ہو چکا ہوں۔ میں کسی سے گریز کروں گا؟ ہاں، یہ میرا تجربہ ہے کہ جس نے بھی مجھ سے محبت کا اظہار کیا مصیبت کا شکار ہوا۔ اگر آپ مصیبتیں خریدنا چاہتی ہیں تو مجھے اپنی زبان کھولنے پر اعتراض نہیں۔ ہاں میاں، ہم سے بات کرو، ہم مصیبتیں خریدنا چاہتے ہیں، نیاز اللہ بولے۔ تو پھر مختصر میری کہانی یہ ہے کہ اچھے بھلے گھر کا فرد تھا، دماغ میں خناس پیدا ہوا، تن آسانیاں اپنا لیں، ہاتھ پاؤں ہلائے بغیر دولت کے حصول کا خواہاں ہو گیا۔ اس سلسلے میں کچھ ایسے راستے اپنائے جو ناجائز تھے، ایسے لوگوں کی تلاش میں سرگرداں ہو گیا جو جنتر منتر سے دولت کے حصول کا ذریعہ پیدا کر دیتے ہیں۔ ایک ایسے شیطان کے جال میں پھنس گیا جس نے مجھے کچھ ایسے کاموں کے لیے مجبور کیا جو میرا ضمیر گوارا نہیں کرتا تھا۔ اس کے عطاب کا شکار ہوا اور مصیبتوں میں گرفتار ہوتا چلا گیا۔ والدین چھن گئے، در بدر ہو گیا، سب کچھ ہاتھ سے نکل گیا، اور اس کے بعد سے مارا مارا پھر رہا ہوں۔ اب نہ ماں باپ کا پتہ ہے اور نہ بہن بھائیوں کا، اکیلا ہوں اور زندگی کی صحبتوں میں گرفتار۔ نیاز اللہ صاحب نے میرے ان مختصر الفاظ پر غور کیا، مجھے دیکھتے رہے، پھر بولے، ذرا ہاتھ آگے بڑھاؤ۔ میں نے اپنا سیدھا ہاتھ آگے بڑھا دیا تو انہوں نے میرے ہاتھ کو اپنے ہاتھ میں لے کر میری ہتھیلیوں کو سونگا۔ دیر تک سونگتے رہے اور پھر ٹھنڈا سانس لے کر بولے، اندازہ ہوتا ہے کہ کچھ سفلی علم کے زیر اثر ہو۔ میں نے انہیں جس قدر مختصر تفصیل بتائی تھی وہ ایک طرح سے میرے لیے یوں اطمینان بخش تھی کہ اس میں بھوریا چرن کا براہ راست تذکرہ اور اس کے عمل کے بارے میں کوئی تفصیل نہیں تھی، اور یہ میں نے اس لیے کیا تھا کہ نیاز اللہ صاحب کو کوئی نقصان نہ پہنچے۔ لیکن نیاز اللہ صاحب نے صحیح تجزیہ کیا تھا۔ میں نے آہستہ سے کہا، ہو سکتا ہے یہ کالا جادو ناپاک چیز ہے اور اس کے کرنے والے کمبخت انوکھی قوتیں حاصل کر لیتے ہیں۔ بعض اوقات اگر کوئی چھوٹا موٹا عامل اس کا توڑ کرنے کی کوشش کرتا ہے تو خود بھی زندگی سے ہاتھ دھو بیٹھتا ہے۔ اس لیے عام قسم کے لوگ جو کاروباری طور پر یہ سب کچھ نہیں کرتے اس چکر میں نہیں پڑتے۔ البتہ تم نے یہ تو سنا ہوگا کہ زہر کا تریاق زہر ہی ہوتا ہے اور لوہے کو لوہا کاٹتا ہے۔ اس کے مصادق ایک بات فوری طور پر میرے ذہن میں آئی ہے۔ اب دیکھو نا، تم نے کم از کم کچھ حقیقتیں بتائیں تو میرے ذہن میں بھی کچھ خیال آیا۔ میں یہ کہہ رہا تھا کہ اگر تم چاہو تو تمہاری اس سلسلے میں مدد کر سکتا ہوں۔ کیا؟ میں نے سوالیہ نگاہوں سے نیاز اللہ کو دیکھا اور نیاز اللہ صاحب مسکرا دیے، پھر کہنے لگے، رامانندی میرے بچپن کا دوست ہے۔ دوسری کلاس سے ہائی سکول تک ہم نے ساتھ تعلیم حاصل کی۔ اس کے بعد اس کے میرے راستے مختلف ہو گئے، نہ جانے کہاں مارا پھرا۔ پورے 16 سال بعد واپس آیا تو پاؤں زمین پر ہی نہیں تھے، جوگی بنا ہوا تھا۔ گھر والے پہلے ہی اس سے مایوس تھے۔
जो बाकी रिश्तेदार थे, जब वो इससे मिले तो वो इनके काम का नहीं रहा था, लेकिन दोस्ती नहीं भूल सका और मुझसे वैसे ही मिलता रहा। कमबख्त ने न जाने क्या क्या जंतर मंतर सीख लिए हैं, बड़े चक्कर चलाता रहता है। माली हैसियत इंतहाई मुस्तहकम है, लेकिन वीरानों में बसेरा कर रखा है और वहीं मुस्तकिल रिहाइश कर ली है। बड़ा ज्ञानी बनता है। अगर तुम चाहो तो मैं तुम्हें इससे मिलाऊं, हो सकता है वो तुम्हारे काम आ जाए। क्या वो सिफली अलूम का तोड़ जानता है? वही न जाने क्या क्या तोड़ फोड़ करता रहता है। वो बाकायदा साधु बन गया है, मगर लोगों का कहना है कि बिला वजह लूटता नहीं, कुछ जानता है, बल्कि ये कहो कि बहुत कुछ जानता है। हम चूंकि हम मजहबी नहीं हैं और फिर जाहिर है मेरा कोई रास्ता भी ऐसा नहीं रहा, लेकिन इससे जब भी मेरी मुलाकात होती है बड़ी मोहब्बत से मिलता है। मेरा ख्याल है सिर्फ एक मैं हूँ जिसे वो अपना दोस्त समझता है, अपना शनासा मानता है। सैकड़ों बार पेशकश कर चुका है कि अगर मुझे कोई मुश्किल हो तो इसे बताऊं, मगर तुम खुद समझते हो कि इससे किसी मुश्किल का हल मांगना यूं समझ लो कि बहुत कुछ खोने के मुतरादिफ है। लेकिन तुम्हारा मसला बिल्कुल मुख्तलिफ है। मसूद मियाँ, मेरी मानो तो इससे मिल लो, हम इससे मशवरा कर लेते हैं। कम से कम तुम्हें जो मुश्किल दरपेश है इसका कोई ना कोई हल तो दरियाफ्त हो। मैं सोच में डूब गया। ये बिल्कुल एक नई सोच थी, नया अंदाज था। अब तक इस सिलसिले में जो थोड़ी बहुत कार्रवाई हुई थी वो ऐसे लोगों के साथ हुई थी जो मेरे हम मजहब थे, लेकिन नियाजुल्लाह साहब ने एक नया रास्ता दिखाया, यानी जहर का तोड़ जहर से ही हासिल किया जा रहा था। हो सकता है वो शख्स जिसका नाम रामानंदी है, बकौल नियाजुल्लाह के इनकी दोस्ती के नाते कोई ऐसा तरीका कार बता दे जिससे मैं भूरिया चरण से महफूज हो जाऊं। लेकिन इस शख्स के सामने मुझे जुबान खोलना होगी। बहरहाल ये भी करके देख लिया जाए, मैंने सोचा और नियाजुल्लाह साहब से रजामंदी का इजहार कर दिया।